والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أجنس درس قرآن پاک کے اندر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5 تلاوت کی گئی ہے جنہوں نے ترجمہ والذین یؤمنون بما انزل الیک اللہ کریم متقین لوگوں کی صفات بیان فرما رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے اندر تقوی موجود ہے تقوی نے ترائے مانے مفسرین کرام نے کیتے ہیں پہلا مانا تقوی نہیں ہوئے کہ انسان کفر تے شرک تے نفاق نے کولو منافقت نے کولو بچ بنجے دوسرا مانا تقوی نہیں ہوئے تقوی نہ اصل مانا بچنا ہے اپنے آپ بچانا ہے اس نا اصل مانا کہ انسان کفر اور شرک اور نفاق نے کولو بچ بنجے دوسرا مانا یہ ہے کہ انسان بدعات اور رسومات نے کولو نبی نے طریقے اختیار کرنے ہویا بدعات رسومات نے کولو بچ بنجے عملہ نے اندر سنت نہ معیار قائم کرے عقیدے نے اندر توحید نہ معیار قائم کرے تے تیسرا معنی ہی ہے کہ کھاونے پیونے نی چیزاں نے اندر اپنی زندگی گزارنے نے اندر کھانے پینے نی چیزاں نے اندر انہاں حرام چیزاں کولو بچ ونجے جنہاں نے اندر اللہ کریم نے منع کیتا ہے یا اس نے اندر شک اور شبہ پڑ گیا ہے اسی وجہ تو اللہ کریم فرمانے یا ایوہ الرسل او میرے رسولو کلو من الطیبات پاکیزہ چیزاں کھاؤ ناپاک تے حرام چیزاں کو لو بچ بچ دو رسولانا رزق کھاونا جدو حلال اسی تا من کے مسئلہ توحید دل نے اندر جگہ پکڑ سی جدو انسان حرام چیزاں کو نہ بچ سی تب کا تان اس نے دل نے اندر اور عمل نے اندر اخلاص پیدا نہیں ہو سکتا اللہ کریم قرآن پاک نے اندر جائے مسئلے ذکر فرمائیں انہاں وچ سب تو پہلا مسئلہ یہ ہے کہ انسان دل نے اندر اللہ نی توحید نا معیار قائم کرے توحید جدو آسی تاں تقویٰ سی اور دوسرا عمل نے اندر سنت نا معیار قائم کرے سنت جدو زندگی میں اندر آسی تاں تقویٰ سی جے کر بدیاں یاریاں نہ لائیاں پیان او ایمان والو جس وقت انسان کا شیواں ویکھنے تا اس نا نقشہ اس دے دل لے اندر آوے نہ اللہ کریم فرمانن ایمان والے اے جے پکے تے سچے تے حقے تے سچے تے سچے موتی ہون کہ انہاں نے دل لے اندر جس وقت ایمان وڑائے نہ انڈٹھیاں یاریاں میں اللہ تے میرے رسول اللہ چھوڑیاں بد یاریاں بیج لائیاں کہ جس وقت انا حکم ہویا ہے کہ اٹھو نماز پڑھو تا انا جس وقت حکم ہویا ہے نماز نہ انا اس نے اندر سستی نہیں کیتی جس وقت حکم ہویا ہے جہاد نہ پہلا دن نے شادی نہ
हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला नो अपनी बीवी नाल हम बिस्तर होएं आवाज आया है अल्लाह ने रसूल ना इनफिरू खिफाफम व सिकाला व निकलो मोमनो चाहे तुहाडे हाथ में अंदर कोई शे है या कोई नहीं हल्के हो या बोझल हालात तुहाडे चंगे या माड़े दिल ने अंदर तुहाडे मसले तौहीद चूके आ चुका है और अमल ना वक्त आ गया है जिहाद करना है इस्लाम ने दुश्मन के खिलाफ हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला नो निकलते पाए ते गुस्ल भी कोई नहीं कीता शादी की पहली रात है वो जिस वक्त निकले तवांज के लड़ाई में अंदर शहादत ना रुतबा पा गए शहीद हो गए नबी अलैहिस्सलाम फरमाने के हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला ने घर वाले को पूछो उन्होंने हालत की हो जाई आई जिस वक्त मेरे हुक्म पीछे उन्हें अपनी जान वार दी है लुटा दी है जान निसार कर दी है कुर्बान कर दी है उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम गुस्ल देने वास्ते करके हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला नो अपने सामने च रख लें अल्लाह करीम तो आखा हो मेरे पाक पैगंबर जी इस गुस्ल नहीं देवना मैं अरशा तो फरिश्ते भेज के जिस वक्त इस तलवार च चलाई है मेरे तो ही इतने दुश्मन खिलाफ जिस वक्त मुशरिक कबर चट्टा ते कबर निया पूजा करन वाल्या ने खिलाफ इस तलवार चाहिए नारा तकबीर चलाया है उस वक्त महिला करीम अपने नूरी फरिश्ते नु भेजा है क्यों मेरे नूरियो फरिश्तो खले तकेंदे की पयो इत्थे मेरी गैरत न सौदा होंदा पया है मेरी तौहीद वास्ते बंदा अपनी जान निछावर करेंदा पया है तो साईं जन्नत चो पानी ले वंजो ते खंजला वा गुस्ल ने नाल महला सटो खंजला ने उते बारिश ना पानी नहीं जन्नत ने विचों होजे गुस्ल ने पानी ने नाल सब गुस्ल च देओ ताकि मैं अल्लाह करीम नी गैरत दुनिया ने अंदर रंग लावे पता चल जावे कि जड़ा ईमान लावे इहो जाए बंदिया मैं अल्लाह करीम बद खाली हाथ छोड़ेंदा कोई ना वा उन्हें लोगों ने दिला ने अंदर तकवे ना में यार कितना है उन्हें डिठियां यारियां लाया ईमान मिल गए दूसरा वायु की मून सला नमाज कायम करें दे रहा है तीसरा व मिम्मा रजक ना हम युनफिकून जो कुछ अल्लाह उन्हें रिजक चलता है चाहे वो रिजक कोई भी सलाहियत है बोलने की सलाहियत है खाने की सलाहियत है पावने नी सलाहियत है रोजी रिजक न मसला है मालो दौलत न मसला है हर मौके नु ते उना खर्च इन चकीता युनफिकून पीछे घर वाले वास्ते सुई भी राण नहीं दिती अबू बकर सिद्दीक कोलो पूछा है जिस वक्त तबूक ने मौके ते नबी अलैहि सलाम चंदे ना ऐलान चकीता है पूछा ओ मेरे अबू बकर सिद्दीका पीछा घर वाला वास्ते कैसे छोड़िया अबू बकर सिद्दीक फरमान लगे ओ मेरे यार ओ मेरे रसूल ओ अल्लाह ने मकबूल ओ मेरे महबूबा मैं अल्लाह करीम ना नात तोड़ा ना छड़ा बाकी होर शे तमा किछे पीछे छोड़ सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नी इस कुर्बानी अवे खेल करीम कुरान ने अंदर फरमाया है वायु सिरुना ला अनफुसिहिम अपनी जानिया ने उते रसूल इंज तरजी देने आए वलो कान बिहिम खसासा भूख बर्दाश्त करके त जिंदगी गुजार लेंदे आए भूखा ने अंदर फाक्या ने अंदर त जान तो नी जिंदगी कटी वे नी आई
लेकिन ईमान न सौदा उन्हें करने आए और इन आयतों का तर्जमा वल्लजीना युमिनूना बिमा उनजिला इलैही जो कुछ अल्लाह है मेरे पाक पैगंबर तेरी तरफ उतारा है उनजिला उसकी तरफ जो कुछ तेरी तरफ उतारा उनजिला जो कुछ तेरी तरफ उतारा गा युमिनून उसने ईमान रख दे वमा उनजिला मिन कबले और जो कुत्ता है तो पहलो रसूल उतारा गए उसने भी ईमान रखने व बिल आखिरत हुम यूकिनून आखिरत पे भी यकीन रखने और उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम अल्लाह करीम फरमाने की ऐसे लोग आए जड़े हदायत ने मीनारे लगते चढ़े आए हुदा मिन रब्बिहिम हिदायत अपने रब की तरफो ना मिल चुकी आई और ऐसे लोग जड़े फलाह पाने वाले लोग कामयाबी ने जिंदगी ने उनते कामयाबी वाली जिंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह करीम कुरान ने अंदर मसला समझाया है कि सहाबा इकराम हिदायत ने उत्ते आए और कामयाबी वाले कामयाब होने वाले लोग आए और अल्लाह करीम ना दुनिया ने अंदर भी कामयाब फरमाया है दुनिया ने अंदर भी अल्लाह करीम ना फलाह दारे नसीब फरमाइए हिदायत दारे नसीब फरमाइए सलाहियत दारे अता फरमाइए कामयाबी और कामरानी नाल नवाजाए रुश्द और हिदायत नाल नवाजाए तकवे ने नाल ना आला कमाल नसीब फरमाए ईमान ने नूरानियत अता फरमाई इस्लाम ने हक्कानियत अता फरमाई दिल ने अंदर रसूल की मोहब्बत दिल ने अंदर रसूल ने नाल इश्क और प्यार नसीब फरमाया उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम अल्लाह करीम फरमाने नी लोगों तुसा मत शक पेनावे अला हुदा मिन रब्बिहिम अपने रब की तरफो हिदायत याफ्ता व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून अगर तुसा कामयाब लोग तकने वेखने ना मुआयना करना है मुशाहिदा करना है उना वेखना है तो शुरू तो ले करके आखिर तक सहाबा की जिंदगी तुहाडे वास्ते हिदायत ना मरकज है हिदायत ना तुहाडे वास्ते सामान है दुआ है कि अल्लाह ताला सारे मुसलमाना अपनी जिंदगी में अंदर सहाबा इकराम ने नक्श कदम चलने की तौफीक अता फरमाए ईमान बिल गैब।